सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जब मस्जिद नबवी के मीनार नजर आए, जब मस्जिद नबवी के मीनार नजर आए, अल्लाह की रहमत के आसार नजर आए, अल्लाह की रहमत के आसार नजर आए। मंजर हो बयां कैसे अल्फाज नहीं मिलते, मंजर हो बयां कैसे अल्फाज नहीं मिलते। जिस वक्त मोहम्मद का दरबार नजर आए, जिस वक्त मोहम्मद का दरबार नजर आए, जब मस्जिद नबवी के मीनार नजर आए, बस याद रहा इतना सीने से लगी जाली, बस याद रहा इतना सीने से लगी जाली, सीने से लगी जाली, फिर याद नहीं क्या क्या अनिवार नजर आए, फिर याद नहीं क्या क्या अनिवार नजर आए, अल्लाह की रहमत के आसार नजर आए। दुख दर्द के मारू को गम याद नहीं रहते, दुख दर्द के मारू को गम याद नहीं रहते, गम याद नहीं रहते, जब सामने आँखों के गम खार नजर आए, जब सामने आँखों के गम
خار نظر آئے اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے مکے کی ہم فضاؤں میں طیبہ کی ہواؤں میں مکے کی فضاؤں میں طیبہ کی ہواؤں میں طیبہ کی ہواؤں میں ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر آئے ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر آئے اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے چھوڑایا ظہوری میں دل و جانی مدینے میں چھوڑایا ظہوری دل و جانی مدینے میں دل و جانی مدینے میں اب جینا یہاں مجھ کو دشوار نظر آئے اب جینا یہاں مجھ کو دشوار نظر آئے جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے